2005 में एक रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ कि BND 1960 के दहाई से जर्मन जरीदों के एक ग्रुप की जासूसी कर रही है ताकि मालूमात की रसाई के मुमकिन जराए की छानबीन की जा सके। 2008 के लेचेस्टर टैक्स मामले में भी इस एजेंसी का एक अहम किरदार था। टॉप 10 इंटेलिजेंस एजेंसीज ऑफ द वर्ल्ड। एक खुफिया एजेंसी बुनियादी तौर पर किसी मुल्क की दिफाई निज़ाम में आसाबी निज़ाम की तरह काम करती है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारों और मुसल्लह अफवाज को कौमी सलामती को मुमकिन खतरात से मुतालिक अहम मालूमात फराहम करने की जिम्मेदार होती है। ये खुफिया मालूमात जमा करते हैं, तज्जिया करते हैं और इनका इस्तेमाल करते हैं जो आम लोगों के मुफाद के लिए दस्तयाब नहीं होता। ये एजेंसीज मुख्तलिफ जराए से मालूमात इकट्ठा करती है, बशमूल जासूसी, सिग्नल जमा करना या रुकावट, क्रिप्ट एनालिसिस और दीगर मुख्तलिफ तरीकों से जो आम तौर पर लोग नहीं जानते। तकरीबन हर कौम में एक से ज्यादा ऑपरेशनल सीक्रेट सर्विस या जासूसी एजेंसीज होती हैं, लेकिन बाकियों में से एक ज्यादातर तगड़ा होता है। तो क्या चीज एक जासूसी एजेंसी को दूसरी से बेहतर बनाती है? क्या ये भारी बजट या सख्त ट्रेनिंग की वजह से है या ये इनके इस्तेमाल करदा टेक्नोलॉजी की वजह से है? दरअसल ये इन तमाम चीजों का मुरक्कब है। आज हम आपको दुनिया की 10 बेहतरीन जासूसी एजेंसीज के बारे में बताने वाले हैं। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नए आने वाली वीडियो के बारे में आप जान सकें। नंबर 10, कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस। कनाडा की सिक्योरिटी एजेंसी 1973 में कायम हुई। इस एजेंसी का सालाना बजट $773 मिलियन है। ये मुल्क की सिक्योरिटी की लीडिंग एजेंसी कहलाती है जो अंदरूनी सिक्योरिटी और मुल्क की सलामती से मुतालिक इंटेलिजेंस के तजिया और जखीरा अंदोजी के जिम्मेदार है, लेकिन काफी अरसे से इस पर बहुत सी गलतियों और जारहाना तदबीरें इस्तेमाल करने का इल्जाम लगाया गया है। नंबर 9, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग RA 1968 में कायम हुई। चीन की सैनो हिंदुस्तानी जंग हिंदुस्तान की मौजूदा खुफिया एजेंसी के लिए एक बहुत बड़ा धचका था। इंटेलिजेंस ब्यूरो उस वक्त अंदरूनी और बैरूनी सलामती के जिम्मेदार थी, जो कि मुस्तकबिल में किसी भी दूसरी बड़ी तबाही को नाकाम बनाने के लिए हुकूमत हिंद ने एक सरशार गैर मुल्की खुफिया एजेंसी के तौर पर कायम की। ये एजेंसी नफ्सियाती जंग, तखरीबकारी और कत्ल जैसे मामलात के जरिए मालूमात जमा करने के लिए जानी जाती है। ये इदारा दुनिया की बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसीज जैसे CIA और मुसाद और MI6 के साथ एक फाल राब्ता कायम रखता है। नंबर 8, ऑस्ट्रेलियन सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विसेज। ऑस्ट्रेलियाई सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विसेज 1952 में कायम की गई, जिसका सालाना बजट $737 मिलियन पेश किया गया। ऑस्ट्रेलिया सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस मुल्क की कदीम तरीन ऑपरेशनल जासूसी एजेंसीज में से एक है। इसका वजूद उस वक्त इंतहाई दर्जा बुलंद रहा जब तक उसे 1972 में डेली टेलीग्राफ ने बेनकाब नहीं किया था। ऑस्ट्रेलियाई इंटेलिजेंस कम्युनिटी के एक अहम हिस्से की हैसियत से इस एजेंसी की जिम्मेदारी गैर मुल्की मालूमात जमा करने की है। ये एजेंसी बेनकाब होने के बाद से ASIS 1975 में फिवारो अफेयर, 1983 में शेरेटन होटल वाक़या और पापुआ न्यूवा गियाना में मुबैना तौर पर सियासी शमूलियत समेत मुख्तलिफ तनाज़ात में मुलविस रही है। नंबर 7, जनरल डायरेक्टरेट फॉर एक्सटर्नल सिक्योरिटी। ये एजेंसी 1982 में कायम की गई, जिस पर सालाना 731 मिलियन बजट आया। फ्रांसीसी गैर मुल्की खुफिया एजेंसी जनरल डायरेक्टरेट बराए खारजा सलामती या DGSE फ्रांसीसी वजारत दिफा की रहनुमाई में काम करती है। ये बड़ी हद तक दीगर ममालिक के खिलाफ इंसदाद जंग और माशी जासूसी की महारत के लिए जानी जाती है। अगरचे इस एजेंसी की बाज़ाब्ता बुनियाद 1982 में रखी गई थी, लेकिन इसकी जड़ें SDECE 1947 से पहले ही की मालूम की जा सकती है, जब इसका पेशरो एक मराकशी इनकलाबी मेहदी बैन बारका KSDECE था। 1960 की दहाई में DGSE ने खुद मुख्तारी खो दी जब वो एक आला अगवा में मुलविस हुआ, जिसके बाद उसका नाम DGSE रख दिया गया। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करें। नंबर 6, फेडरल इंटेलिजेंस सर्विस। यह ऑर्गेनाइजेशन 1956 में कायम की गई, जिस पर सालाना बजट $1.1 मिलियन आया। गैलन ऑर्गेनाइजेशन को तब्दील करने के लिए सर्द जंग के दौरान बैंडर्स नारचना चेंडेनेस्ट को कायम किया गया था। इस दौरान BND ने नक्लो हरकत की निगरानी के लिए अमरीकी CIA के साथ मिलकर काम किया। अगले ज्यादातर
تر روس اور مشرق وسطی اگلے 9 دہائیوں تک زیادہ تر یہ روس اور مشرق وسطی پر فوکس رہی۔ جرمنی کی واحد غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسی ہونے کے ناطے BND وائر ٹائپنگ اور دیگر طرح کی تکنیکوں کا استعمال کرتے ہوئے سول اور ملٹری انٹیلیجنس دونوں جمع کرتی ہے۔ 2005 میں ایک رپورٹ میں انکشاف ہوا کہ BND 1960 کے دہائی سے جرمن جریدوں کے ایک گروپ کی جاسوسی کر رہی ہے تاکہ معلومات کی رسائی کے ممکن ذرائع کی چھان بین کی جا سکے۔ 2008 کے لیچسٹرن ٹیکس معاملے میں بھی اس ایجنسی کا ایک اہم کردار تھا۔ نمبر 5، انٹر سروس انٹیلیجنس۔ 1948 میں قائم ہونے والی پاکستان کی ڈائریکٹوریٹ فار انٹر سروس انٹیلیجنس ISI دنیا کی سب سے بدنام خفیہ سروس ایجنسیز میں سے ایک ہے۔ سرکاری طور پر ISI حکومت پاکستان کو سیکیورٹی انٹیلیجنس تشخیص فراہم کرنے کے ذمہ دار ہیں، تاہم یہ بھارت میں مشکلات پیدا کرنے میں ملوث ہونے کے لیے جانی جاتی ہے۔ فی الحال فیض حمید کی سربراہی میں ISI پاکستانی اسٹیبلشمنٹ میں بے پناہ طاقتور مانی جاتی ہے۔ نمبر 4، فارن انٹیلیجنس سروس۔ غیر ملکی انٹیلیجنس سروس 1991 میں قائم ہوئی۔ 1991 میں KGB کے خاتمے کے بعد روس کو ایک خصوصی ایجنسی کی اشد ضرورت تھی جو کہ ملکی داخلی اور بیرونی سلامتی کا خیال رکھے۔ اس کے نتیجے میں 2 ایجنسیاں قائم کی گئی، ایک غیر ملکی انٹیلیجنس سروس اور دوسری فیڈرل سیکیورٹی سروسز۔ غیر ملکی انٹیلیجنس سروس کا بنیادی فریضہ دوسری قوموں میں انٹیلیجنس، اسٹریٹجک، معاشی جاسوسی کرنا اور بیرون ملک مقیم روسی عہدیداروں کو تحفظ فراہم کرنا ہے۔ 1991 کے بعد سے SVR نے خاص طور پر یونائٹڈ اسٹیٹس میں متعدد بیرون ملک جاسوس اور جاسوس مہم چلائے۔ نمبر 3، موساد 1949 میں قائم ہوئی جس میں ملازمین کی متوقع تعداد 2001 ہے۔ موساد اسرائیل کی سب سے اہم خصوصی آپریشن اور غیر ملکی خفیہ ایجنسی ہے جو ڈیٹا اکٹھا کرنے، انٹیلیجنس اسٹیلتھ آپریشن کے لیے ذمہ دار ہے۔ موساد اپنے انسداد دہشت گردی کے شدید اقدامات کے لیے جانی جاتی ہے جس کا یہ وقتاً فوقتاً مظاہرہ کرتی ہے۔ ان کا سب سے مشہور انسداد دہشت گردی کا آپریشن 1976 میں یوگانڈا میں ہوا تھا۔ نمبر 2، سیکرٹ انٹیلیجنس سروس۔ یہ سروس 1909 میں قائم کی گئی جس پر سالانہ بجٹ $2.69 بلین رہا۔ اس سروس میں ملازمین کی متوقع تعداد 4792 ہے۔ برٹش SIS یا سیکرٹ انٹیلیجنس سروس جاسوس دنیا کی ایک قابل احترام تنظیم ہے۔ یہ پریمیئر جاسوس ایجنسی دنیا میں کئی نام سے مشہور ہے جس میں ایک اہم سیکشن ملٹری انٹیلیجنس سیکشن 16 ہے۔ SIS کے وجود کو باقاعدہ طور پر 9 دہائیوں بعد 1994 میں تسلیم کیا گیا تھا۔ M15 کے برعکس SIS کا ڈومین صرف برطانوی جزیرے سے باہر کے افراد اور اداروں تک محدود ہے۔ تاریخی طور پر یہ ایجنسی دوسری جنگ عظیم، سرد جنگ اور پوری دنیا میں دیگر علاقائی تنازعات میں ملوث تھی۔ نمبر 1، سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی۔ یہ ایجنسی 1947 میں قائم کی گئی جس پر سالانہ بجٹ $15 بلین تھا۔ اس میں ملازمین کی متوقع تعداد 22,000 ہے۔ 1947 میں جب صدر ہیری ایس ٹرومین نے CIA کو قائم کیا تو اس کا مقصد صرف ملک بھر میں خارجہ پالیسی کی ذہانت اور تجزیہ میں ثالثی کا کردار ادا کرنا تھا۔ لیکن اب یہ ایجنسی امریکہ کی انٹیلیجنس کمیونٹی کی سب سے طاقتور ایجنسی ہے۔ تنظیم کے بیشتر وسائل اور افرادی قوت غیر ملکی انٹیلیجنس کو جمع کرنے میں صرف ہوتی ہے۔ CIA بلا شبہ دنیا کی سب سے آسانی سے پہچانے جانے والی انٹیلیجنس ایجنسی ہے جس کی وجہ اس کا بین الاقوامی اور ہالی ووڈ فلموں میں متعدد ذکر ہے۔ CIA ریاستِ ہائے متحدہ امریکہ میں بھاری مالی اعانت سے چلنے والی سرکاری تنظیم میں سے ایک ہے۔ تاریخی طور پر CIA بہت سارے بین الاقوامی تنازعات میں ملوث رہا ہے جن میں 1954 میں گوئٹے-مال بغاوت، شام، انڈونیشیا اور کانگو میں سیاسی ہلاکتیں شامل ہیں۔ اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو اور آپ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو کے بارے میں آپ کو آگاہی ملتی رہے۔